बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नेशनल टॉक और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलकानी। नासरीन, IMF का मुआहिदा हुकूमत के लिए वो गले की हड्डी साबित हुआ जिससे ना वो निगल सकते हैं और ना ही वो उगल सकते हैं। कर्ज लेते हैं तो फंसते हैं और अगर नहीं लेते तो और भी फंसते हैं, क्योंकि मुल्क को दिवालिया करने में सबसे बड़ा हाथ इन्हीं का है। मुल्क को दिवालिया कर दिया गया। अब अगर कर्ज लेते हैं तो IMF की कड़ी से कड़ी शराइत मानना पड़ेगी, जिसमें आपको बिजली की कीमतें, गैस की कीमतें, पेट्रोल, डीजल, हर चीज की कीमत में इजाफा करना पड़ेगा। अवाम पहले इस महंगाई की छुरी के नीचे दब चुके हैं, महंगाई की छुरी उनके ऊपर चल चुकी है, लेकिन हुकूमत को इसका कोई एहसास नहीं है और वो इस पर कोई भी एक्शन लेने को तैयार नहीं है। मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया है। हुकूमत इस पर बड़े शादमाने बजा रही है, खुश हो रही है, लेकिन यही सब कुछ इमरान खान के दौर में होता था तो ये लोग कहते थे कि जी मुल्क लुट गया, IMF के हवाले कर दिया गया, IMF की सारी किस्तें मान ली गई हैं, पेट्रोल 300 रुपए तक पहुंचाएंगे। लेकिन वही सब कुछ अब ये लोग कर रहे हैं, लेकिन अब इनके ऊपर कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है, कोई बात नहीं कर पा रहा। और कई महीनों के बाद IMF 1 अरब 10 करोड़ डॉलर की किस्त की मंजूरी दे दी गई है, लेकिन क्या इससे मुल्क के अंदर मुआशी इस्तेहकाम आएगा? अगर आएगा तो कैसे? सियासी इस्तेहकाम के बाद मुआशी इस्तेहकाम यहाँ पर कैसे मुमकिन होगा? पाकिस्तान की जो बीमार मईशत है वो इस कर्ज का बोझ कैसे बर्दाश्त कर पाएगी? क्योंकि IMF की जो शराइत हैं उनके ऊपर किस तरह अमल होगा? जो उन्होंने शर्तें आयद की हैं पाकिस्तान के लिए, जो पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, वो किस तरह होगा? और जो IMF ने पाकिस्तान को 5 बड़े टारगेट्स दिए हैं वो कैसे पूरे होंगे? क्या टैक्स वसूली में इजाफा अवाम पर छुरी फेरने से ही पॉसिबल होगा, मुमकिन होगा? इस सब पर बात करते हैं। बात करने के लिए आज मेरे मेहमान मौजूद हैं अली इमरान चट्ठा, जो कि तजियाकार हैं। आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। राना अब्दुल जब्बार साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, जो सबका टिकट होल्डर PTI की हैं। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। राना साहब, सबसे पहले सर आपकी तरफ, जो IMF को जो कर्ज दिया गया है, क्या इस कर्ज के बाद पाकिस्तान की मईशत की बहाली के कोई इम्कानात आप देख रहे हैं? शुक्रिया मलकानी साहब। आपने देखा कि अभी 1 अरब 10 करोड़ की जो किस्त देनी है IMF ने, उसकी अभी मंजूरी उन्होंने दी है। और यहाँ ये किस तरह से मिठाइयाँ बांट रहे हैं, जैसे इनको कोई मुफ्त में पैसे दे दिए गए हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। आप देखें, इन्होंने जब हमारी हुकूमत थी, इमरान खान के ऊपर ये इल्जामात लगाते थे कि IMF को मुल्क बेच दिया, बिल्कुल ऐसे ऐसे मुआहदे कर लिए, सौ आज उन्होंने कड़ी से कड़ी जो शराइत थी वो भी तस्लीम की हैं। बिल्कुल। और उसका रिजल्ट ये है, आपने देखा कि पूरी दुनिया में पेट्रोल, डीजल, गैस, इसके रेट्स कम हो रहे हैं। रात भी इतनी खुशियां मनाने के बावजूद बिल्कुल वो उन्होंने पेट्रोल और डीजल का जो है वो बम रात 12:30 बजे के बाद वो बम जो है अवाम पर गिरा दिया। बिल्कुल। तो यानी ये कह के पहली शर्त मान ली गई है जो उनके मुआहदे की गई थी। उस शर्त मानकर भी अवाम के साथ अवाम को क्या रिलीफ दिया? अवाम तो पहले से इस महंगाई की चक्की में पिस रही है और अवाम पे मजीद जो बोझ डाल दिया गया है, अवाम बेचारी क्या करेगी? बिल्कुल। अफाके काटने पे मजबूर हो गए हैं लोग। इनके आज आप आम मार्केट में देख लें, जब इमरान खान की हुकूमत गई थी उस वक्त पेट्रोल 150 रुपए था। बिल्कुल। और हमने 30 जून तक जो 150 रुपए रेट था उसी को रखा था। इन्होंने आते ही डॉलर का हाल देख लें, पेट्रोल का हाल देख लें, डीजल का हाल देख लें, गैसेस के जो प्रॉब्लम है वो देख लें, इवन जो आम आदमी के इस्तेमाल की चीजें हैं घर में, आटा, दाल, घी और बिजली के जो बिलों पे इन्होंने जो कुल्हाड़ा चलाया है, अवाम इस वक्त ऐसी पोजीशन में है कि वो अपने घरों के बिल भरते हैं तो खाने को कुछ नहीं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। अगर बिजली का बिल नहीं भरते तो काटने के लिए आ जाते हैं। तो सिचुएशन बड़ी अजीब है। मैं ये समझता हूं कि इनको अब होश के नाखन लेने चाहिए। ठीक है
ठीक है सर, साथ ही रहिएगा। अली इमरान साहब, सर यही सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आईएमएफ की किस्त तो आपको मौसूल हो गई है, लेकिन इसकी किस्त के मौसूल होने के बाद क्या पाकिस्तान की मईशत बेहतर होगी? जो दिवालियापन आप देख रहे हैं, जो डॉलर की कीमत कहां से कहां पहुंच रही है, तो सर इस कंडीशन के बाद जहां पे आपको एक हवा का झोंका मिला है, सर झोंका क्या कहूंगा, टैक्सेस की भरमार आपके सामने है, क्या मईशत को इस्तेहकाम हासिल होगा? क्या समझते हैं अली इमरान साहब? देखिए, रातों रात तो दुनिया में कोई भी इंकलाब नहीं आता। मस्जिद के इस्तेहकाम के लिए सबसे पहले हमारे जितने भी सियासतदान हैं, इनको रोड मैप तशकील देना चाहिए, ताकि एक जो है वो कंटिन्यूस पॉलिसी चले, जो आने वाली हुकूमतें भी चलाए, और जो है इक्तिसादी नमून जो है वो स्टेबल रहे। अभी फादर दोस्त बात कर रहे थे इमरान खान साहब के उसके, तो ये जितने भी जो टैक्स लेवी का मुआहदा था, ये करने के लिए खान साहब ने ही सिग्नेचर किए थे। फादर बजट की जो बात थी सुबह की, वो भी पुरानी हुकूमत का मुआहदा था। हाँ, अलबत्ता इन्होंने खुशामद में 2 कदम आगे जरूर गए हैं। वो खुशामद में ये 2 कदम आगे इस तरह से गए हैं कि इन्होंने जो डॉलर है उसको कैप नहीं किया, उसको फ्री, उसको सिर्फ महार के तौर पर छोड़ दिया है। मैं आपको बताता चलूं कि दुनिया के बहुत से तरक्की याफ्ता ममालिक में भी जो है वो डॉलर को कैप रखने के लिए बाकायदा एक हिकमत अमली वजह की जाती है। यहाँ पे तो अर्निया ये है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है उससे निकाल के इन्वेस्टमेंट की जाती है, जब ऐसा नहीं होता। आपको डील की बजाय तजारत का रास्ता अपनाना पड़ेगा। आपको दुनिया के साथ चलने के लिए आपको अपनी ट्रेड पॉलिसी वादे करनी पड़ेगी। आपको अपना जो है ट्रेड जो है अधिकारी की पॉलिसी आपको लानी पड़ेगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मौजूदा हुकूमत जो है वो सिर्फ बातों की खातिर मौजूद है। हम देख रहे हैं कि शायद एक दोस्त मुल्क से ऑफर है या एक उम्मीद थी इन्वेस्टमेंट की, लेकिन आप अनफॉर्चुनेटली गलत ट्रैक पे है कि आप हाईकोर्ट का फैसला जो है, जिसमें हाईकोर्ट ये ऑर्डर दे रही है कि आप बिजली को बिलों पे जो फ्यूल एडजस्टमेंट है वो नहीं लगा सकते। पहले से ही टैक्सेस की भरमार है, आपने 4 रुपए उसको महंगा करके बिस्मिल्लाह करके उसको बिजनेस से एडजस्ट कर दिया। देखिए, अगर ये सब कुछ करना प्लस माइनस की पॉलिसी में तो एक अकाउंटेंट कर सकता है हुकूमत। लेकिन अली इमरान साहब, सर आपने, ठीक है सर, आपने एक बात की साबका हुकूमत के हवाले से आप कह रहे थे, लेकिन सर हमने वहां पर देखा आपके वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल साहब जो कि ऑन एयर ये बात करते रहे, उन्होंने कहा कि पहले कहते कि खान साहब की वजह से जो मुआहदे करके गए थे उसकी वजह से हम पेट्रोल की कीमतें बढ़ा रहे हैं, सब कुछ है। उसके बाद वो खुद दोबारा के कहते हैं कि जी नहीं, उस वजह से नहीं हो रहा, बल्कि ये कीमतें बढ़ रही हैं। देन जाके कहते हैं कि जी हमारी शरायत IMF ने अभी तक पूरी नहीं की है, जो अभी उनकी बातें मान रहे हैं। तो सर इतने कंफ्यूज क्यों है? अगर खान साहब वाकई कर गए थे ये सब कुछ, तो सर फिर ये कभी एक स्टेटमेंट में क्यों कायम नहीं रहते? कभी कुछ आके सामने कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। अली इमरान साहब, अच्छा देखिए, बेसिकली मिफ्ता इस्माइल है जो है ना, उसका सब एक प्रॉब्लम है कि उनका कोई गवर्नमेंट का एक इतना बड़ा पोर्टफोलियो जो है वो एंजॉय करने का एक्सपीरियंस बहुत महदूद है। ये एक जो है वो बात मुत्तफिका तौर पर तस्लीम शुदा है। और मुफ्ता इस्माइल जो है वो शाह के वफादार बन के IMF के आगे सरेंडर कर रहे थे। देखिए, जब आपने फाजिल बजट बनाने हैं और आपने उसको वादा कर दिया है कि हम एक जो अगला बजट है वो फाजिल देंगे, फाजिल से मजबूरा दिए कि उसमें जो है कोई भी लॉस नहीं होगा, तो रातों रात टैक्स फ्री बजट नहीं बना सकते, रातों रात जो है वो फाजिल बजट नहीं बना सकते। तो उसके लिए हिकमत अमली एक पूरा लाइनअप करना पड़ता है, सुबह रोड मैप तय करना पड़ता है। इन्होंने जो है आमदनी हासिल करने के लिए पुराना चलाना शुरू कर दिया। 200 यूनिट जो है, मैं आपसे गुजारिश करूंगा, मेरे बारह दोस्तों बैठे हैं, आप बैठे हैं, 200 यूनिट तो एक पंखा और एक लाइट गिरा के भी जो है सुपर बन जाते हैं। तो ये 200 यूनिट में जो कहानी है ये पुरानी हो गई है, बिल्कुल इसको खत्म करना चाहिए। ठीक है सर। दूसरी बात, आपने पेट्रोलियम मसनूआत के इजाफे की बात की। जी सबसे ईजीएस्ट वे ये है कि आप ईरान से तेल इम्पोर्ट कर लें, आप सऊदी अरब के साथ साथ इंडिया अपना ब्लैक मार्केट से, ईरान की ब्लैक मार्केट से, मैं रिकॉर्ड कह रहा हूँ, एक कंपनी 50% से ऊपर अपने इस्तेमाल का तेल लेते हैं। आप साथ है, आपकी तो बाकी तिजारत नहीं है, आपकी ईरान के साथ कोई इतनी खास ऑयल की ट्रेड नहीं है, बिजली की ट्रेड नहीं है। आप दुनिया अपने सबसे करीबी को देखती है। अगर आपने सऊदी अरब से लेना है, बिल्कुल सऊदी अरब से आपको उधार में मिलता है, ठीक है, आपकी दुनिया में एक वॉइस भी बनती है, लेकिन आपको
लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात है, तो उनको खास मैसेज करके पाकिस्तान में ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया सर। ठीक है सर, मैं दूसरे नंबर की तरफ जाना चाहूंगा। क्या आपकी पॉलिसी करप्शन फ्री? बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है सर, साथ ही रहिएगा। राणा साहब, सर एक बार फिर मियां साहब नाराज हो गए। मरियम नवाज ने कहा था कि जब पेट्रोलियम मसला की कीमतों में इजाफा हुआ तो मियां साहब नाराज होकर मीटिंग छोड़ के चले गए थे, तो आज तो फिर बढ़ा दिया। क्या मियां साहब को नींद आई होगी, क्या समझते हैं? ये सारा टोपी ड्रामा है। वो जो हमारे वजीर खजाना साहब हैं, वो तो ऑन एयर आके कहते हैं कि मुझे तो जो पीछे से लिखा आता है मैं पढ़ के सुना देता हूँ। तो ये सारा अवाम को बेवकूफ बनाने के चक्कर में है। इस वक्त जो है ये सारा जहां से ये चल रहा है, सारे मामला ये कहीं और से चल रहे हैं, इनके बस में है ही कुछ नहीं। मियां साहब एक ड्रामा करके उठ के चले जाएं। मरियम साहब भी कहती है मुझे नींद नहीं आती। मरियम नवाज साहबा कहती है मुझे नींद नहीं आती। भाई फिर अगर तुम ये कर नहीं रहे, तुम्हारे बस में कुछ नहीं है, तो तुम साइड पे हो जाओ, अपना आराम से नींद पूरी करें, अपनी लोगों को काम करने दें। देखें, आपको याद है ये 2 दिन पहले इमरान खान साहब आए हैं टेलीविजन पर, उन्होंने 2.5 घंटे का प्रोग्राम किया है और दुनिया में, पाकिस्तान के अलावा दुनिया के लोगों ने उन पे एतमाद किया। 2.5 घंटे में 500 करोड़ रुपया इकट्ठा हो गया। इसका क्या मतलब हुआ कि दुनिया चाहती है इमरान खान को, पाकिस्तान तो पाकिस्तान, दुनिया चाहती है, उस पर ट्रस्ट करती है। मैंने कई लोगों को सुना, उन्होंने कहा कि जनाब हम ये पैसे इमरान खान साहब आपको दे रहे हैं, आप पे हमें ट्रस्ट है, आप एक ईमानदार आदमी हैं। इन्होंने तो जो कुछ यहाँ से जो लूट घसूट करके और सारा पैसा जो है वो बाहर लेके, इनको क्या जरूरत थी IMF के पास जाने की? ये अपना ही इतने पैसे जो है यहाँ ले आते तो इस जंजाल से भी हमारी जान छूटती। लेकिन सर बिलावल साहब तो कहते हैं हमने पैसे इतने इकट्ठे कर लिए, UN से हमारे सारे पैसे इकट्ठे हो गए, दूसरे ममालिक हमारी मदद कर रहे हैं। अवाम को बताएं वो पैसे किधर हैं, अवाम को बताएं कैसे पैसे आए, कहां से आए। ठीक है सर, टॉपिक की तरफ आते हैं कि IMF के कर्ज के बाद हुकूमत उनकी मदद कितनी शराइत मानेगी, क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर हालात देख रहे हैं, सैलाब की कंडीशन है, उसके बावजूद भी इनकी जो इन्होंने कड़ी से कड़ी शराइत है, बिजली महंगी करनी है, पेट्रोल महंगा करना है, तो सर फिर अवाम क्या करेगी? कितनी शर्तें ये मजीद मानेगी अवाम को रगड़े लगाने के लिए? सर अवाम डेफिनेटली अवाम मर रही है। हजारों लोग सैलाब में जो है बेचारे इस वक्त मर गए हैं और बेयारो मददगार लोग पड़े हैं। वो वजीर आजम साहब जाते हैं, वो टाफियां बांट के अपना जो है फोटो सेशन करके और जो है ना ये हेलीकॉप्टर में बैठ के आ जाते हैं। सर जूस भी बांटे थे उन्होंने, जूस भी बांट रहे वो लोग। मतलब अब जिनके घर नहीं रहे, जिनका पूरा फसलें बर्बाद हो गई, जिनका पूरा सिस्टम बर्बाद हो गया, अब उनको जूस पे आप राजी कर रहे हैं। आपको शर्म आनी चाहिए। आप एक कोई स्ट्रेटेजी बनाएं, कोई प्लान करें, वहां के जो डिप्टी कमिश्नर है उनसे एक स्कीम मांगे, उनसे आप पूछें कि भाई यहाँ पे क्या क्या नुकसानात हुए हैं। अब आप जूसों पे तो लोगों को बेवकूफ ना बनाएं सिर्फ फोटो सेशन के लिए। नहीं, ऐसा नहीं होगा। अब अवाम समझ चुकी है, अवाम ने तो भरमला ये गए हैं, उन्होंने कहा ये सारा फ्रॉड था, ये सिर्फ फोटो सेशन था। आज अवाम इस मुश्किल की घड़ी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी अवाम के साथ खड़ी है। दुनिया में अगर कोई, मैं कल देख रहा था, चाइना ने प्रेसिडेंट को कहा कि हम आपको पैसे इंपोर्टेड हुकूमत को नहीं देंगे, तो सवाल यह है कि लोगों का एतमाद इनसे उठ चुका है। तो इन हालात में मेरे ख्याल के मुताबिक इनको इज्जत से घर जाना चाहिए, नए इलेक्शन की तरफ आए, जो जमात इलेक्ट हो। अब इनके पास है क्या? लेकिन सर 24 किलोमीटर की जो है इस्लामाबाद के वो वज़ीर आज़म है। लेकिन सर बात ये, अगर नई गवर्नमेंट आती है उनके पास क्या पॉलिसी? अगर आप लोग हुकूमत में आते तो आप क्या करेंगे? कोई पॉलिसी है, कोई रोड मैप है कि हम इस ट्रैक पे जाके मईशत को बेहतर करेंगे? देखिए, हम एक रोड मैप पे चल रहे थे। आपको याद होगा कि हम रूस गए थे, रूस से हम सस्ता तेल, डीजल, गैस, गंदम, जो हमारी जरूरियात की चीजें हैं, उन्होंने दुनिया से हमें कम कीमत पर देने का वादा किया। सारी चीजें तय हो गई, लेकिन कुछ चीजें जो दरमियान में थी, उन लोगों को इस बात का अंदाजा नहीं था कि पाकिस्तान के साथ क्या होने जा रहा है और पाकिस्तान में इसके क्या नतीजे आएंगे। आज वो अवाम जो है वो भुगत रही है। अगर वो मुआहदा हो जाता तो मेरे ख्याल में आज ये पेट्रोल जो 235 रुपए लीटर है, ये आज
100 कुछ रुपए लीटर होना था। तो सवाल ये है, ये मैं गुजारिश ये कर रहा था, आपकी बात से इख्तिलाफ नहीं कर रहा, पार्शली एग्री कर रहा हूँ, लेकिन रशिया चले गए तेल लेने के लिए और उस सिनेरियो में जबकि रशिया जो है वो आर्मी अदम सोच रही है, आर्मी एक कवानीन की अदम सोच रही है और उसके खिलाफ वजीर तौर पर जंग की सूरत में है, तो हम ईरान से क्यों ले लेते थे? पाकिस्तान आपकी गवर्नमेंट की पॉलिसी में एक आप आजाद और मुख्तार फॉरेन पॉलिसी। चड्ढा साहब, गुजारिश ये है कि उस वक्त इतने, जब हम गए हैं उस वक्त इतने हालात खराब नहीं थे, ये तो हमारे जाने के बाद हालात खराब हुए हैं। उस वक्त तो माहौल बहुत अच्छा था। देखिए ईरान, बिल्कुल ईरान हमारा हमसाया मुल्क है और हमारा दोस्त मुल्क है। मैं अर्ज कर रहा हूं कि एक चीज हमें वहां से सस्ती मिल रही है। हमें जिस मुल्क से कोई चीज, मैंने पहले भी ऑन रिकॉर्ड कहा है कि इंडिया अपने जरूरियात का 50% तेल जो है वो ईरान से लेता है, बिल्कुल ब्लैक मार्केट से लेता है ईरानी तेल को। तो गुजारिश ये है कि हमारी ईरान की जो लेकिन बन चुकी है, इंडिया तो चड्ढा साहब रूस से भी ले रहा है, रूस से ले रहा है, उस पे तो कोई पाबंदी नहीं है। जब हम गए हैं हमारे ऊपर ये तूफान खड़े कर दिए हैं इन्होंने। ठीक है सर ठीक है। चड्ढा साहब एक ब्रेक लेते हैं सर ठीक है। चड्ढा साहब एक ब्रेक लेते हैं सर। हम आजाद थे चड्ढा साहब, हम आजाद थे। हमें तो ये, हम जिस तरह से हमें निकाला गया, आपको अंदाजा है कि एक इलेक्टेड हुकूमत को किस तरह से सर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक पे वापस आएंगे और इसी बात को कंटिन्यू करेंगे कि क्या जो IMF पाकिस्तान को कर्जा दे रहा है, क्या उस कर्जे के बाद जो शराइत है, क्या पाकिस्तान इसमें पूरा उतरेगा, इस पर बात करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। अली इमरान साहब, सर आपसे सवाल करना चाहूंगा, वही सवाल कि IMF के कर्ज के बाद हुकूमत उनकी मजीद कितनी शराइत मानेगी? सर आवाम के आप हालात देख रहे हैं, बेचारे किस कदर जलील हो चुके हैं इस महंगाई के अंदर। बिजली के बिल भी आपके सामने है, पेट्रोल डीजल आयरोज कीमतों में इजाफे से सर आवाम तो मुकम्मल तौर पर पिस चुकी है। अली साहब देखिए, जब तक आपकी हुकूमत की आमदन के जराए मुख्तस नहीं होते, बढ़ती नहीं है, आमदनी के जराए नहीं बढ़ते, तब तक ये हालात आपको करने पड़ेंगे। इसलिए मैंने पहले भी अर्ज किया था, अब भी अर्ज कर रहा हूँ कि भाई आपको एक तमाम सियासी कुव्वतों को मिलके एक रोड मैप सियासत भी बनाना पड़ेगा कि कोई किसी की गवर्नमेंट को इलीगली किसी गैर आईनी तरीके से तोपल न करे। आपको एक ज़ाब्ता खिलाफ बनाना पड़ेगा कि हम एक दूसरे के खिलाफ इस हद तक चोर और ये डाकू के बाद गलत नहीं इस्तेमाल करेंगे। आइंदा जो है हुकूमत जो आएगी वो सादी शहर लोगों को, सादी पॉलिसी को ऐसे लेकर चलेगी। फॉरेन पॉलिसी होगी, थिंक टैंक्स बनाने पड़ेंगे। ये सब कुछ अपनी जात से ऊपर जाके करने की बातें हैं। बिल्कुल, तो आप समझ रहे हैं ना कि ये रातों रात ऐसे हो सकता है, ये ऐसे नहीं हो सकता। आप आजादी गवर्नमेंट की पॉलिसी भी देख रहे, इनकी भी देख रहे, एजेंसी थी सारी की सारी जो है नशे में परिवर्तन के ताबे नहीं है। आजाद गवर्नमेंट डॉलर कहाँ से कहाँ पहुंचा, इनके डॉलर में कहाँ से कहाँ पहुंचा, बिल्कुल को मालूम है। नमून 5-6 की आज से आजाद ने जब छोड़ी, अब कितने में छोड़ी, गवर्नमेंट के लॉसेस कितने थे, गवर्नमेंट का टैक्स कितना था, गवर्नमेंट के खर्चे कितने पाकिस्तान के, आजाद ने गवर्नमेंट देंगे, ये तो नहीं बढ़ते जाएंगे भाई। जब तक आप खुद मुख्तारी की पॉलिसी पर गामजद नहीं होंगे और हमको मानी देने के लिए तैयार ठीक है, दफा देती है, लेकिन हुक्मरानों को अपना प्रोटोकॉल, अपना स्वाभिमान इख्तियारात, अपनी कैबिनेट और ये सारी मिलाद जो है, एक बहुत बड़ी हकीम पार्लियामेंट जो है, ये जो हकीम पार्लियामेंट ये आपको क्या सोचेंगे? अगर मैं 5 करोड़ 10 करोड़ 20 करोड़ रुपए लगा के एक लोकल असेंबली बनता हूँ किसी भी स्टेट का इलेक्शन का, मेरे गरीब से क्या लेना, मुझे क्या पता वाले की क्या प्रॉब्लम। बिल्कुल बिल्कुल
ٹھیک ہے سر یہ بتائیے گا علی عمران صاحب کہ کیا IMF پاکستان کو کوئی ریلیف دے گا؟ کیونکہ سیلاب سے ہمارے ملک میں جو تباہی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے، ہمارے چاروں صوبے متاثر ہوئے ہیں، ساؤتھ پنجاب، سر تمام صوبے پاکستان کے. تو سر کیا لگتا ہے اس پر IMF کو ریلیف دے گا؟ کیونکہ وہ تو چھری پھیرنے کے لیے تیار کھڑا ہے آپ کے گلے کے اوپر. سر بھائی پھیرنے کے لیے کیا کرے گا میں ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں مجھے کا خیال بات ہے کہ پھیرنے کے لیے تیار پڑا ہے. آپ کوئی بھی جو حکومت ہوتی ہے وہ سردی کو ہوتی ہے، وہ سرد سنو ہوتی ہے، سردی کو ہوتی ہے IMF کے سامنے. اس لیے کہ آپ بکاری ہیں بھائی، آپ نے جگہ سے پیسے لینے ہیں، آپ نے سود ادا کرنا ہے، آپ کی اپنا انکم نہیں ہے، آپ کے لوگ ٹیکس نہیں دیتے. آپ یہ نارا جی کہتے تھے کہ جب تک حکومت کو ٹیکس نہیں ملے گا حکومت کہاں سے کرے گی خرچے. دیکھیے آپ کے خرچات بڑھ رہے ہیں، آپ نے غیر ضروری اداروں پر بوجھ ڈالا ہے، نگرانی نہیں ہے، آپ کے پاس فارن انویسٹمنٹ نہیں، آپ کی ٹریڈ مارکیٹ جو ہے اسٹاک مارکیٹ وہ سکڑی ہوئی ہے. بالکل حکومت کی ایک بیان پر نیچے گر جاتی ہے، ایک بیان پر اوپر چلک جاتی ہے. یہ اسٹیبلٹی چاہیے بھائی. جب تک اکنامیکل اسٹیبلٹی نہیں. دوسری بات یہ کہ بڑی کو کہہ لگے کہ جو ہے وہ آپ بھوکے ہیں یا اس کو روپے پیسے وہ اگر آپ کو بڑی پیسے دیں گے وہ کہیں گے IMF کا سے کیا یہ ہماری شرائط ماننی پڑیں گی. ٹھیک ہے سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. رانا صاحب سر یہی بات آپ سے کہ کیا کوئی ریلیف کی امید ہے؟ دیکھ رہے ہیں کیونکہ حکومت تو مکمل طور پر چاہ رہی ہے کہ ہم عوام کو مکمل بند گلی میں دھکیل دے. سر کیا سمجھتے ہیں کوئی ریلیف ملے گا IMF سے؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی اس حکومت کی. دیکھیں جب ہماری حکومت گرائی گئی تھی اس وقت پاکستان کے اثاثہ جات وہ ریکارڈ پہ موجود ہیں، جو پاکستان میں ہم چھوڑ کے گئے تھے وہ ریکارڈ پہ موجود ہے. اور آج دیکھ لیں ہم کہاں کھڑے ہیں. ان کو کوئی ہوش ہی نہیں ہے. اس حکومت کو ماں سوائے صحافیوں کی زبان دبانے سے، ہمارے جو لوگ ہیں ان پہ FIR کروانے سے، ان کے خلاف جھوٹے پرچے کروانے سے، عمران خان صاحب کے خلاف کو سینکڑوں FIR جھوٹی جو ہے وہ کروانے سے ان کو کوئی فرصت ملے گی تو یہ آگے کی طرف سوچیں گے. یہ صرف ہمیں دبانا چاہتے ہیں، ہمارے پہ جھوٹی FIR کروا کے مقدمے بنا کر جھوٹے. تو یہ چیزیں نہیں چلنے والی جب تک یہ ان چیزوں سے. سر ان کو ذرا بات کرنے دیجیے گا. سر آپ کے میں آؤں گا. سر چٹھا صاحب سوری، صحافی اگر بات کرتے ہیں ان کے خلاف FIR ہیں، صحافیوں کے خلاف صحافی. سر اس پر آپ بات کیجیے گا. سر پہلے بات مکمل کرنے دیں. چٹھا صاحب ان کو بات مکمل کرنے دیں. ٹی وی کوئی بات کرتا ہے تو اس کو بند کر دیتے ہیں. تو یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ کیسی حکومت ہے کہ کسی بندے کو بات کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے؟ چٹھا صاحب تو میں یہ عرض کروں گا کہ اس وقت ملک میں جو انہوں نے جو حالات پیدا کر دیے ہیں ان کے بس کی بات نہیں ہے. ان کو فی الفور میں ان کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ فی الفور یہ اپنے آپ کو حکومت سے علیحدہ کریں اور الیکشن کا اعلان کریں. جو جماعت مینڈیٹ لے کے آتی ہے اس کا حق ہے وہ اپنا سنبھالے. اور میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت عمران خان جیسا لیڈر پاکستان میں قائد اعظم کے بعد جو عمران خان آیا ہے لوگوں کا اس پہ اعتماد ہے، لوگ اس پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں، لوگ اسے پسند کر رہے ہیں. تو ماں سوائے یہ ایک دو لوگ جو نون لیگ والے ہیں، اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کی خاطر پاکستان پورا پاکستان جو ہے اس کا ستیہ ناش کر دیں. تو چٹھا صاحب اس میں بڑی کھلی سی یہ تو کتاب ہے آپ کے سامنے ہے، جو کچھ یہ کر رہے ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں. تو یہ غیر مناسب ہے. آج بھی سابق وزیر اعظم صاحب کل بھی عدالت میں پیش ہوئے، آج بھی خصوصی عدالت میں جھوٹے دہشت گردی. وہ اب اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کو دہشت گرد جو ہے نا جی وہ بنانا چاہ رہے ہیں. بالکل سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، علی صاحب عقل سے ان کو کام لینا چاہیے. ان کے جو مشیر بیٹھے ہیں وہ ان کو پتا ہونا چاہیے کہ اس ملک میں اب ایسا نہیں چلے گا. بالکل سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. انہوں نے عدالتوں پہ حملے کروائے اور اپنی من مرضی کی. بالکل سر ایسا ہی ہے. علی صاحب کیا کمنٹ کریں گے؟ میں بریک کی طرف جاؤں گا لیکن آپ سے پہلے کمنٹ کر لیں ران صاحب کی بات کے اوپر. آزادی صحافت کی راستہ سے بات کی میں ان کا مشہور ہوں. دیکھیں
آزادی صحافت ہر دور میں جو ہے ہمارا مسئلہ رہا ہے. ہمیں قلم کو آزاد رکھے. ہم آپ کو جو ہے وہ آپ کو جس حالات کی نشاندہی کرتے ہیں. صحافی کا کام ہوتا ہے پن پوائنٹ پر آپ کو بتانا کہ اس ملک میں یہ ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے, اور برداشت کا حوصلہ کریں. رہ گئی بات سیاسی انتقام کی, تو یہ ہر دور کا ایک وزیر خان صاحب کے دور میں بھی ہوا, ان پہ بھی ہو رہا ہے. لیکن اس کو میں پھر وہی کہوں گا کہ ونس فار آل اس کو ختم کرنا چاہیے, ونس فار ایور اس کو ختم کرنا چاہیے. ادروائز آپ کا ملک جو ہے وہ معاشی بحران میں رہے گا. دوسری بات یہ کہ پارلیمنٹ کو بااختیار کرے. آپ نے افراد کو بااختیار کر رکھا ہے. ہر چیز جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ڈسکس کرے, ہر چیز کی منظوری پارلیمنٹ کرے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ پارلیمنٹ میں اپوزیشن موجود نہیں, اپوزیشن سڑکوں پہ ہے, اور حکومت کی طرف سے کوئی سنجیدہ ایفرٹ نہیں ہے جو ان کو بلایا جا سکے, ان کو آن بورڈ لیا جا سکے. بالکل بالکل سر. صاحب کی اس چیز کی تو میں یہ کہوں گا کہ ٹھیک ہے الیکشن وقت کی ضرورت کی ہے, لیکن ابھی حلقہ بندیاں اور دوسرے مسائل آبادی. ٹھیک ہے سر, سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. سر مجھے بریک کی طرف جانا ہے, بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور بات کریں. جی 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 سر, جی سر ضرور ضرور. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی حلقہ بندیاں اور آپ کی مردم شماری ہونا سب سے بڑا مسئلہ ہے. آپ کی حلقہ بندیاں چٹا صاحب ہو چکی ہیں, نوٹیفکیشن ہو گئے ہیں, حلقہ بندیوں کا ایشو نہیں ہے. حلقہ بندیاں چٹا صاحب ہو چکی ہیں, وہ تو باقاعدہ نوٹیفکیشن بھی ہو گئے ہیں, وہ ایشو نہیں ہے. سر وہ اعتراضات بھی دور ہو گئے ہیں. حلقہ بندیاں انہوں نے بنائی ہیں, ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے, جیسے بھی بنائی ہیں ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں. بہت بڑا مسئلہ ہے. اگر پری میچور طریقے سے بات چیت نہ کی جائے, سینسیبل ٹاک کی جائے, اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرہ. بالکل بالکل سر. اچھا چٹھا صاحب, سر میں آپ سے سر سوال کرنا. مسئلہ ہے الیکشن کی تاریخ اناؤنس کر دیں, بے شک آپ فیوچر سے کریں, اور اس کے بعد آپ روڈ میپ سارے تیار کر لیں. آپ سارے قومی قیادت کو ایک پیج پر لے آئے, اقتصادی حوالے سے, سیاسی حوالے سے. آپ جب تک یہ نہیں کرتے کہ میں بارہ مطلب کہہ رہا ہوں ملک کے مسائل حل نہیں ہوں گے. ہم تو بات دفعہ یہ کہتے ہیں جی, ہم بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں, ہم بات کرنے کے لیے, ہماری ایک سیاسی جماعت ہے, ہم بالکل بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, لیکن کو بٹھانے کے لیے تیار نہ ہو تو چٹا صاحب کیا کیا جا سکتا ہے؟ چٹھا صاحب یہ بتائیے گا سر, میں آپ سے سر مجھے سوال میرا لے لیں. چٹھا صاحب میرا سوال لے لیں سر, میرے پاس ٹائم شارٹ ہے. سر سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب سابقہ حکومت جاتی تھی آئی ایم ایف کے پاس, تو یہ موجودہ حکومت کہتی تھی, جو پہلے اپوزیشن میں تھے سر, یہ کہتے تھے کہ جی ملک کو بیچ دیا, گروی رکھ دیا. تو سر آج جب خود قرض لے کر آئے ہیں تو شادمانے خوشی کے ہیں, جی ہم نے قرض لے لیا. سر اتنا بڑا خلافت اگر یہ لوگ آئے ہیں. دیکھیے یہ ہر حکومت کرتی ہے. دوسرے پہ یہی میں کہتا ہوں یہ باؤنڈری بارڈر جو ہے یہ سب کچھ کرتے ہیں, لیکن یہ غلط ہے. آپ دیکھیے کہ ابھی جب تک آپ اقتصاد, آپ کو ووٹ چلانے کے لیے پیسے چاہیے, اور آپ نے آسان حل یہ ڈھونڈ لیا کہ آپ غریب آدمی کو رگڑ لگائیں گے, امیر آدمی کو رگڑ لگائیں گے. آپ کو اپنے ٹیکس کلیکشن میں اضافہ کرنا پڑے گا. پچھلی حکومت کی کارکردگی تھی, یہ میں انڈورس کر رہا ہوں ریکارڈ کہ انہوں نے ٹیکس کلیکشن بہت اچھی کی اور بہت اچھا سسٹم چلایا ہے ٹیکس میں, پرٹیکولرلی کووڈ میں بہت اچھا چلایا. لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں خان صاحب کی حکومت کیا گرنے کے ٹائم ہوا تو انہوں نے پیٹرولیم مصنوعات انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس کا ریٹ کہا تھا اور اس کو ڈکلائن میں لے گئے, لیکن جس سے ملک کے خزانے کو خسارہ بھی ہوا. لیکن آپ کو ایک بات طے کرنی پڑے گی کہ آپ نے اگر ملک کو چلانا ہے تو کس روڈ میپ پہ چلانا ہے. آپ کے پاس اس وقت آمدن کم ہے, آپ کے خرچات بالکل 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 ٹھیک ہے. پارلیمنٹ کتنا زیادہ ہے, فارمر بجٹ بنانے کے لیے, خزانہ فری بنانے کے لیے پارلیمنٹ کو قربانی دینی پڑے گی, شافیہ کو قربانی دینی پڑے گی. سر آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا سر, میرے پاس ٹائم بہت شارٹ ہے. سر یہ بتائیے گا کیا سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام پاسبل ہے چٹھا صاحب؟ نہیں ممکن, ممکن نہیں ہے. دیکھیے جو فارن انویسٹر آئے گا اس کو پالیسی کی کنٹینیوٹی چاہیے, کنٹینیوٹی چاہیے اس کو پالیسی کی. اگر آپ آج ایک پالیسی لے کے آتے ہیں, ایک لون کو ٹیکس فری کرتے ہیں, ایک چیز کو آپ جو ہے وہ انڈورس کرتے ہیں, پالیسی اپناتے ہیں, دوسری حکومت آپ اس کو بدل دیتی ہے, جو سرمایہ کار ہے وہ اسے خوفزدہ ہوتا ہے. بھائی اس کو پروفٹ چاہیے, وہ لاس کے لیے نہیں آئے گا. ٹھیک ہے, پہلے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اپنی پالیسیز کو جو قیمت میں کریں, ٹریڈ فری اور ٹریڈ فری کے لیے آپ کو ٹریڈ کی ABC سمجھنا ضروری ہے, دور کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے چٹھا صاحب ساتھ ہی رہیے گا. ٹھیک ہے سر, سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. رانا صاحب سر آپ سے یہی سوال کہ کیا جو ملک میں اسٹیبلٹی کی کنڈیشن ہے پولیٹیکلی, کیا اس کے بغیر معاشی استحکام آپ دیکھ سکتے ہیں, نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ کہ میں یہ سمجھتا ہوں, میں ایک ایز اے پولیٹیکل ورکر, جو حالات اس وقت بن چکے ہیں یا بنا دیے گئے ہیں اس کا ایک ہی حل ہے. اگر صاحب اس ملک میں صاف اور شفاف الیکشن ہو, بالکل
اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. جو لوگ اکثریت میں آئیں, جو پارٹی اکثریت میں آئے, ملک ان کے حوالے کیا جائے, وہ اپنی کارکردگی دکھائیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں اگر عمران خان کو ملک دیا جاتا ہے تو ملک کسی بہتری کی طرف جا سکتا ہے. ٹھیک ہے سر, یہ بتائیے گا وہی سوال جو میں اگین ریپیٹ کروں گا کہ جو اگر آپ لوگ قرضہ لیتے تھے تو یہ کہتے ہیں کہ ایک ملک کو بیچ دیا گیا, لیکن اب انہوں نے قرضہ لیا اس کو خوشخبری قرار دیا گیا کہ معاشی خوشحالی آئے گی, تو سر یہ مذاق ہے عوام کے ساتھ, کیا کہیں گے؟ یہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. یہ دیکھیے قرض جو ہوتا ہے نا جی, وہ قرض ہی ہوتا ہے. یہ اب خوشیاں منائیں, کل کو جو ہے نا جی یہ ڈھول بجائیں, یہ جو مرضی کر لیں, لیکن عوام کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے کوئی ریلیف نہیں ملے گا ما سوائے اس کے کہ ضلالت کے. اب یہ جو قرضے لے رہے ہیں وہ وزن بھی عوام پہ پڑنا ہے, اس کو بھی عوام نے بھگتنا ہے. ٹھیک ہے سر, سیلاب کے حوالے سے آخری الیکشن سے پہلے رانا صاحب کی میں بات کو آگے کہتا ہوں, الیکشن سے پہلے حکومت بڑے دن کا مظاہرہ کرے اور قومی قیادت کو مذاکرات کے لیے دعوت دے اور اس کے لیے اپنے مفہوم بھیجے, اور اس کے بعد الیکشن سے پہلے ایکول پلے فیلڈ جو ہے نا وہ ایکول سب کو چانسز ہونے, ایکول پلے فیلڈ ہونا چاہیے. نواز شریف کو واپس لے آئے, اس کو بھی سیاست کرنے دے. اس کو نواز شریف کو ہم نے تو نہیں بھیجا تھا, وہ تو چٹا صاحب آپ بھاگے ہیں یہاں سے. آئیں فیس کریں, ہم تو کر رہے ہیں. آئیں, ہم تو چٹھا صاحب مقدموں کو فیس کر رہے ہیں, وہ بھی آگے کریں. ٹھیک ہے چٹھا صاحب, ٹائم بہت چھوٹے سر. میں ٹھیک ہے سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا. رانا صاحب آخری بات آپ سے کرنا چاہوں گا سر, سیلاب کی کنڈیشن آپ کے سامنے. سر یہاں پہ سیاست کو چھوڑ کے سیاست ہوتی رہتی ہے, ہمارے ملک لوگ ڈوب رہے ہیں سر جی, 3 کروڑ لوگ متاثر ہوئے سیلاب سے. سر کیا کہیں گے اس پر؟ کوئی تنظیمیں, کوئی آپ کی حکومت اس پر ایکٹیو بھی ہے؟ دیکھیں ہمارے جو ہے حکومت بالکل ایکٹیو ہے. عمران خان صاحب نے, میں نے عرض کیا ہے آپ کو پہلے بھی کہ سیلاب زدگان کے لیے فنڈ اکٹھا کیا 500 کروڑ روپیہ, اور ہماری وہ ٹیمیں بن چکی ہیں اور ان کے لیے نکلے ہوئے. انشاءاللہ ہم عوام کو ریلیف دیں گے. ان کا جو نقصان ہو سکتا ہے, جو ان کا نقصان, جتنا ان کا نقصان ہوا وہ تو پورا نہ کر سکیں, لیکن ہم عوام کو ریلیف دیں. ٹھیک ہے سر, پوائنٹ آ گیا. علی صاحب آپ کمنٹ کریں لاسٹ. جی سر. اور پنجاب میں ان کی حکومت ہے رانا صاحب کی جماعت کی, بدقسمتی یہ ہے کہ دونوں وزرائے اعلیٰ جو ہیں وہ اپنے صوبائی دارالحکومت تک محدود ہے, اور بالخصوص پنجاب کے وزیر جو ایک ایکسپیرینس آدمی ہے وہ بھی نہیں ابھی تک پبلکلی گئے. میں اس پہ سلوٹ پیش کروں گا سردار عثمان بزدار کو, جو ابھی تک ڈی خان میں ہے, اور سیلاب زدگان کی جو ہے وہ اپنی جو حکومت کی طرف سے جو بھی آ رہی ہے مراد یا جو اشیاء آ رہی ہیں ان کو ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اور سردار صاحب کی میں سمجھتا ہوں ایک تعمیری کوشش ہے. سردار عباس لوہاری پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈی خان میں موجود ہے. دیکھیے کوہستان میں کتنی تباہی ہوئی, لیکن وزیر کے ڈی کے وہاں نہیں گئے. ایون دو خان صاحب کو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ خان صاحب وزٹ کریں گے, لیکن خان صاحب نہیں گئے. ابھی بھی دیر نہیں ہے. میری گزارش ہے ساری قومی قیادت سے لڑائی جھگڑے چھوڑے, پہلے سلام مقابلے کو دیکھیں, قومی روڈ میپ پہ بات کریں, اقتصادی روڈ میپ پہ بات کریں. لیکن علی عمران صاحب سر, پنجاب گورنمنٹ نے تو کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے ابھی تک کی جو ان کی کنڈیشن ہے. لیکن بزدار صاحب کی آپ بات کریں سر, وہاں پہ وہ تو پہلے اتنے ایکٹیو نہیں تھے, لیکن سر اب خبریں چلی, ان کو تھوڑی سمجھ آئی, چلے ہوش آیا, دیر آئے درست ہے, لیکن وہ اب اس میں ہے, پہلے وہ اتنے ایکٹیو نہیں تھے. میں آپ کو بتاتا ہوں, سردار عثمان بزدار کے دور میں کسی بھی سیاسی رہنما کے خلاف غداری کا کوئی ایسا کوئی مقدمہ کرنے کے ایک بڑے طریقے سے وہ اس بندے نے حکومت چلائی ہے. اور آپ اس کو کہہ رہے ہیں کرفٹ کا بڑی مطلب یہ تو خیر ہم پیدا ہونے والے بچے سے لے کے اگر ہمارے بات کریں تو ہم بچے میں بھی کہہ رہے ہیں کہ اس نے کیا, لیکن جو بھی ہے اس بندے نے بڑی اچھی حکومت چلائی. بالکل چوبیس پرویز صاحب کی وہ زیادہ افریق تھے, زیادہ تھے چوبیس اپنا میاں شہباز شریف اپنے دور میں پنجاب کے طور پر ان کی پرفارمنس آفرین ہے, ان کی پرفارمنس پہ اس وقت اب بھی بطور وزیر اعظم وہ جا رہے ہیں, بہترین ہے. بالکل کہاں ہے
علی صاحب میں آپ کے بات سے اتفاق کرتا ہوں سر، بالکل ہمیں ایک قوم بن کر ان لوگوں کے لیے کام کرنا چاہیے جو اس وقت سیلاب سے متاثر ہے۔ سر آپ کا بہت شکریہ، میرے ساتھ موجود تھے، اور راجہ عبدالجبار صاحب آپ کا شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ تو ناظرین، جس طرح سے آج ہم نے بات کی کہ IMF کے حوالے سے بھی بات کی کہ پاکستان کو جو قرضہ دیا گیا ہے کیا اس کے آنے والے دنوں میں اس کے اثرات کیا ہوں گے، کیا عوام پھر مہنگائی کی چکی میں مزید پسنے کے لیے تیار ہو جائے، پہلے بھی کچھ نہیں بچی ہوئی لیکن اب کیا وہ اس کے لیے مکمل طور پر ان کے لیے ایک وقت کا کھانا بھی میرے خیال میں مشکل ہو جائے گا۔ اور سیلاب کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ یہاں پر ہمیں اب ایک ملک ہو، ایک قوم ہو کر ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے، کیونکہ سیلاب سے متاثرہ لوگ ہی ہمارے بہن بھائی ہیں، ہمارے لوگ ہیں، ہماری حکومتیں، تنظیمیں، ہم لوگوں کو خود اس پر ایکٹیو ہونا چاہیے۔ تو آج کے پروگرام سے اتنا، انشاءاللہ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ نے نگہبان۔